बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खावर सलीम आजर आपको फुल टीवी चैनल से खुशामदीद कहता है। आज का जो प्रोग्राम है वो, जैसा कि पहले आपको मालूम है कि बहाली मुलाजमीन का जो केस है वो पार्लियामेंट कमेटी के ज़ेर समात है, और ये पूरा हफ्ता जो था वो केस जो था वो समात होती रही। तो काफ़ी दिनों से मैंने इसके ऊपर कोई वीलॉग नहीं किया और अपने दोस्तों को आगाह नहीं किया। काफ़ी दोस्तों ने मुझसे रब्ता भी किया कि इसके बारे में बताएं कि क्या प्रोग्रेस हो रही है। तो उस हवाले से मैं आपको आगाह करता हूं कि जो ये प्रोसीडिंग्स इस हफ्ते में पार्लियामेंट कमेटी की, जिसको चेयर जो है तो चेयरमैन पार्लियामेंट कमेटी डॉक्टर कादर मंदू-खेल साहब कर रहे हैं, और दिन ब दिन जो है वो कमेटी मुख्तलिफ अदारों के सरबराहान को बुलाकर उससे सिफारिशात ले रही हैं कि आया किस तरह जो है वाली मुलाजमीन का जो मसला है उसको सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के मुताबिक उन पर अमल कराया जाए। तो अब मैं आपको इसकी पूरी तफसील बनाता हूँ। मेरी वीडियो को पूरा देखिएगा और मेरी वीडियो को सब्सक्राइब और लाइक भी कीजिएगा ताकि कोई नई अपडेट आए तो वो आप तक पहुँच सके। तो इस हवाले से मैं आपको एक बड़ी खुशखबरी देना चाहता हूँ कि पार्लियामेंट कमेटी में एक और मेंबर का जो इजाफा किया गया। बहुत सारे दोस्तों ने इसके बारे में पूछा कि ये कमेटी में 12 मेंबरों का इजाफा क्यों होता जा रहा है। तो सबसे बड़ी जो मैं समझता हूँ इसमें जो अहम बात है और जो बड़ी खबर है इस हफ्ते की वो यही है कि जो इसमें एक मेंबर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से MNA है, उनका इजाफा किया गया है। इससे क्या हुआ है, कमेटी में जितनी भी इस वक्त हुकूमत की तमाम पार्टियों की जो नुमाइंदगी है वो अब इसमें शामिल हो गई है। तमाम पार्टियों के जो MNAs हैं वो इस कमेटी में शामिल हो गए। तो इसका मतलब ये है कमेटी जो है अब ये इज्तिमाई तौर पे पार्लियामेंट कमेटी तमाम पार्टियों की मुशावरत से वो आगे बढ़ रही है। और दूसरा, इसमें खास तौर पे मैं पहले भी प्रोग्रामों में ये बात कह चुका हूं कि ये बिल्कुल आईनी कमेटी है और इसके इख्तियारात भी हैं। जो अदारे के सरबराह अभी तक इस कमेटी को सीरियस नहीं ले रहे और इसकी सिफारिशात पे अमल करने में हिल्लो हुज्जत से काम ले रहे हैं, तो कमेटी का जो इस्तेकाक है अगर वो इस्तेमाल करें तो अदारों को ये इस बात का पता चल सकता है कि कमेटी के इख्तियारात क्या हैं। जैसा कि डॉक्टर कादर मंदू-खेल साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये बरबला बात की कि जो ब्यूरोक्रेसी है, जो अदारे हैं वो हठधर्मी पे उतरे हुए हैं और उन तक जूं तक नहीं रेंग रही। तो जितनी कमेटी इस मामले में सीरियस है उतनी अदारों के सरबराह सीरियस नजर नहीं आ रहे। तो मेरा डॉक्टर कादर मंदू-खेल साहब से एक सवाल भी है और रिक्वेस्ट भी है और इल्तिजा भी है कि जब आप खुद अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात तस्लीम कर चुके हैं कि ये जो अदारे हैं इनके सरबराह इतनी संजीदगी से हमारे अहकामात पे अमल नहीं कर रहे, तो फिर भी आप पहले भी इसको संजीदा ले रहे हैं, लेकिन अब भी आपको अपने अहकामात में मजीद सीरियसनेस और संजीदगी का पहलू डालकर और इनको सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक अमल दरामद की तरफ लाना होगा और इनके लिए जो दायरा कार है उसको बड़ा नैरो करना होगा ताकि इसमें से ये निकल ना सके। अब बहुत सारे ये अदारों के सरबराहों की सुनने में आ रही है कि एक सियासी कमेटी, एक सियासी मसला है, सियासत की भींट चढ़ जाएगा। अगर अल्लाह ना करे ऐसा हुआ तो ये बहुत बड़ी पार्लियामेंट्री कमेटी की एक शिकस्त होगी जिसकी तरफ अदारे दिन ब दिन बढ़ रहे हैं। मैं ये एक और बात इस फोरम से चेयरमैन पार्लियामेंट्री कमेटी डॉक्टर कादर मंदू-खेल साहब से कहना चाहता हूं कि आप पहली फुर्सत में आपने इस कमेटी का जो खाता है वो बड़ा वसी कर लिया है, जिसमें आपने कैजुअल कंट्रेक्चुअल मुलाजमीन को केसों को भी शामिल कर लिया है। तो मैं समझता हूं कि सबसे पहले आप कमेटी को इस मामले को टेकअप करना चाहिए जिसके ऊपर फैसला सुप्रीम कोर्ट का आ चुका है। तो इसकी एक डेडलाइन देते हुए इसको अमल दरामद करना चाहिए।
اگر ادارے اس پہ عمل درآمد نہیں کر رہے تو اس کی ایک قرارداد اسمبلی میں لے جا کر متفقہ طور پہ تمام پارلیمنٹ پارٹیز جو ہیں وہ اس کو پاس کر کے تو وہ قرارداد جو ہے وہ سیکٹری اسٹیبلمنٹ تک پہنچانی چاہیے اور کمیٹی اس پر عمل درآمد کروا کے اس کی رپورٹ جو ہے وہ طلب کرے. اب اس کا فائدہ جیسے یہ کیس لنگر آن ہو رہے ہیں، باقی ملازمین کو کیس سنے جا رہے ہیں، اس میں اداروں کو یہ ریلیف ملنا شروع ہو گیا ہے. تو اب میں تمام دوستوں کی وسادت سے اور بحالی ملازمین کی طرف سے جناب حضور قادر مندوخیل صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ ان کیسوں کو علیحدہ کر لیں، جو بحالی ملازمین والا کیس ہے اور جو دوسرے کیجولز کے اور کنٹریکچوئل ملازمین کے کیس ہے ان کی آپ ایک علیحدہ طریقے سے نشست کریں. کیونکہ جب بھی لاسٹ جتنی بھی میٹنگز ہوئی ہیں اس میں جو ٹائم کی بات کی گئی تو اداروں کو بہت سارا ٹائم دیا جا چکا ہے. تو ابھی بھی جیسے آپ کو معلوم ہے کہ سوئی سودرن اور سوئی نودرن کے جو سینئر مینجمنٹ اس نے 10 دن کا ٹائم لیا، تو 10 دن ٹائم بہت ٹائم ہے. اگر انہوں نے عمل درآمد کرنا ہے تو اس میں وہ کر سکتے تھے. تو لگتا ہے ایسے ہے کہ ابھی تک اداروں میں اس پہ کوئی کام دکھائی نظر نہیں دے رہا کہ وہ رپورٹ پیش کریں گے اور یہ کہیں کہ ہم نے اس پہ عمل درآمد کر دیا ہے. تو اس حوالے سے جو میرے دوست، جو میرے ساتھی بحالی ملازمین ہیں، ان کو پریشان ہونے کی ہرگز ضرورت نہیں. کسی قسم کی وہ مایوسی کا شکار نہ ہو، کیونکہ کمیٹی نے یہ جب وعدہ کیا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت نے وعدہ کیا ہے اور اس میں باقی جو اتحادی جماعتیں وہ شامل ہو گئی ہیں، تو اس کا نتیجہ یقیناً ڈاکٹر قادر مندوخیل صاحب اور پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب اور جو کمیٹی کو تشکیل دینے والے ہیں اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویت اشرف صاحب، اس کے نتائج بہتر نکالیں گے. ہمیں پورا کمیٹی پہ یقین بھی ہے، اعتماد بھی ہے اور ہم ان کے لیے دعا گو بھی ہیں. لیکن بات پھر وہی میں کروں گا کہ اس کا دائرہ جو اختیار ہے اس کو اب وائنڈ اپ کی طرف جانا چاہیے. جتنا یہ لنگر آن ہو رہا ہے اس میں اداروں میں اور پلس جو ہے ملازمین میں مایوسی بڑھتی جا رہی ہے. تو ہم یہ امید کرتے ہیں کہ بحالی ملازمین کا جو کیس ہے، جو سپریم کورٹ کے فیصلے کے عمل درآمد کے مطابق ہے، اس کو آپ نیکسٹ ویک میں آپ ڈسپوز آف کریں. اس کے اوپر جو بھی احکامات ہے وہ کلیئر کٹ کر کے یہ جو کارروائی ہے اس کو اس کی حد تک کلوز کر دیں. باقی ملازمین کی جو کیجول کنٹریکچوئل ہیں ان کا کیس چلتا رہے. تو میرے سوئی ناردرن سوئی ساؤدرن کے جو دوست ہیں وہ بھی پوچھ رہے تھے، تو ہمارا جو کیس سوئی ناردرن سوئی ساؤدرن کا ہے وہ نیکسٹ ہفتے میں یعنی اگلے ہفتے میں وہ ٹیک اپ ہونے جا رہا ہے. اس وقت باقی اداروں کی سماعت ہو رہی ہے. تو نیکسٹ ویک جو ہے وہ تمام جو سوئی ناردرن سوئی ساؤدرن کے دوست ہیں ان کے لیے اگلا ہفتہ بہت اہم ہوگا. تو تمام دوستوں سے ہے کہ وہ دعا بھی کریں اور کمیٹی کی استقامت کے لیے اور کمیٹی کی جو ہے جتنے بھی ممبران ہیں ان کی صحت اور تندرستی کی. باقی اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ تعالی. ہمارا دوستوں کا یہ حق بنتا ہے اور اللہ تعالی ہمیں حق دلائے گا جس کا وسیلہ جو یہ پارلیمنٹ کمیٹی بنی ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی بنی ہے اور اس کے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب بنے ہیں. کیونکہ یہ وعدہ محترمہ بے نظیر کا تھا اور یہ جو ٹیم ہے یہ محترمہ بے نظیر کی ٹیم ہے اور اس کی آپ یاری، اس کو سنبھالنا، ان کے حق دلانا، یہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی اور فرزند محترم آصف علی زرداری اور محترمہ بے نظیر کے بیٹے بلاول بھٹو زرداری صاحب اس کو اپنا فرض سمجھ کر ان کے مسائل حل بھی کریں گے اور اس طرف لگے ہوئے ہیں. تو اب میں اجازت چاہتا ہوں، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. بہت شکریہ. اللہ حافظ.